बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। सबसे पहले आप तमाम बहनों और भाइयों को और बुजुर्गों को जहां जहां पे आप हमें देखते सुनते हैं, आप सबको मेरी तरफ से ईद की बहुत बहुत मुबारक। और अल्लाह ताला ये खुशियां आपके लिए नेक साबित करे, खैर बरकत का बायस बनाए हम सब और हमारे मुल्क के लिए, और हमारे तमाम मुसलमान भाई दुनिया में जहां पे भी हैं उन सब के हक में ये खुशी का त्यौहार साबित हो। तो आज का मुबारक दिन, कुछ अच्छी खबरें। जाहिर है आज हम सब मुसलमान खुशियां मना रहे होते हैं रमजान मुबारक के बाद, तो मैं चाहता हूं कि आज हम जरा अच्छी खबरें लेके आए जिसमें कोई थोड़ा रास्ता नजर आए। हम चूंकि सारा महीना रमजान में भी पाकिस्तान के लिए दुआएं करते रहे हैं, आज भी दुआएं कर रहे हैं, तो कोई अच्छे का रास्ता, कोई आगे बढ़ने की हम बात कर सके। तो खबर बड़ी अच्छी है और खबर ब्रेक थ्रू की है, और लग ये रहा है कि ईद का दिन मुबारक साबित हुआ है। अगर राना सनाउल्लाह के मुंह से भी कोई ऐसी बात निकल आए तो फिर कम से कम आपको मान लेना चाहिए कि कोई अच्छी चीज जरूर हो रही है, या आने वाले चंद दिनों के अंदर कोई डेवलपमेंट्स हो सकती हैं। आप मुझे कहेंगे कि नहीं जी ये ऐसे हैं वैसे, बिल्कुल होगा, लेकिन आज के दिन जो चीज अच्छी आई है उसको कम से कम आज के दिन तक हम सेलिब्रेट करते हैं। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने ये कह रखा है कि मुज़ाकरात करें, और मुज़ाकरात के हवाले से 27 तारीख आखिरी तारीख है। और अदालत ने परसों जब इनको कहा था तो 4 बजे के जब टाइम था तो इनकी वहां पर राब्ता हो गया था, और अटॉर्नी जनरल ने और फारूक एच नाइक ने यही बताया था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारा राब्ता हो गया है और हमारी मुलाकात जो है वो होगी। और 26 तारीख को आप जानते हैं कि हुकूमत के जो इत्तेहादी हैं उनका भी इजलास तलब कर रखा है। उसके बाद मैंने आपको खबर दी थी कि अयाज सादिक और ख्वाजा साद रफीक और जो दीगर लोग हैं उनका एक राब्ता हुआ है असद कैसर साहब से और असद उमर साहब से। तो उसके बाद अब अगली डेवलपमेंट थी कि होगा क्या। अब 26 तारीख को हुकूमत के इत्तेहादियों का यानी पीडीएम के इत्तेहादियों का इजलास है, और 27 तारीख को इस हवाले से अदालत की समाअत है। लेकिन उससे पहले जो अच्छी खबर, जो ब्रेक थ्रू जिसको हम कह रहे हैं, जिसकी दोनों अतराफ तस्दीक कर रही हैं, वो खबर ये है। मैं आपको सबसे पहले हुकूमत के एंड पे बताता हूं कि आज राना सनाउल्लाह ये जरूर कह रहे थे जी असेंबलियां गैर कानूनी तौर पे टूटी हैं। हालांकि असेंबली गैर कानूनी टूटी होती तो अदालत उसको बहाल कर देती, असेंबलियां गैर कानूनी तौर पे नहीं टूटी। और उन्होंने कहा जी इलेक्शन पूरे मुल्क में एक साथ होने चाहिए। आइन ये भी नहीं कहता कि एक साथ होने चाहिए, आइन कहता है जब असेंबली टूट जाए तो उसके इलेक्शन होने चाहिए। लेकिन बहरहाल राना सनाउल्लाह ने एक बात जरूर की और कहा जी हम तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात करेंगे, और हमने कमेटी बना दी है। एक ऐसी कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से भी बनाई गई है। एक तो जमात इस्लामी से मुज़ाकरात के हवाले से थी जिसमें इजाज चौधरी थे और परवेज खटक वगैरह। एक 2 रुकनी वफ़द सुप्रीम कोर्ट के लिए था जिसमें शाह महमूद कुरैशी साहब और फवाद चौधरी साहब थे। अब चूंकि मुज़ाकरात हो रहे हैं हुकूमत के साथ, हुकूमत चूंकि पूरा पीडीएम का इत्तेहाद है और इस तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपोजिशन के लिए है, तो पीडीएम तो कह रही है कि उन्होंने कमेटी बना दी है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफ्द कौन शामिल होगा? जाहिर है उसमें परवेज खटक हो सकते हैं, मुमकिन तौर पर शाह महमूद कुरैशी हो सकते हैं, असद उमर हो सकते हैं, जो सीनियर लीडरशिप है। लेकिन तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता तौर पर इसका ऐलान नहीं किया। इमरान खान ने खुशखबरी सुनाई है ज़मान पार्क वालों को, मैं आपको बताता हूं बाद में। लेकिन हुकूमत की जानिब से कमेटी बन गई है जो राना सनाउल्लाह तस्दीक कर रहे हैं, लेकिन कमेटी से बात आगे चली गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो कांटेक्ट किया गया है, उस कांटेक्ट के नतीजे में जो बर्फ पिघली या ब्रेक थ्रू है वो ये है कि तहरीक इंसाफ की और पीडीएम की हुकूमती इत्तेहाद की 26 तारीख को मुलाकात तय पा गई है। यानी इब्तदाई खबर यह है कि दोनों की आपस में मुलाकात तय पाई है। मुलाकात कहां पे होगी, या इब्तदाई तौर पे तो जाएंगे तो टीओआर्स तय किए जाएंगे, टर्म्स ऑफ जो रेफरेंस है कि आखिर हमने क्या बात करनी है या हमारा एंड गोल क्या हमने अचीव करना है। तो इब्तदाई तौर पे कमर जमान कायरा ने भी इसकी तस्दीक कर दी है। तहरीक इंसाफ की जानिब से भी इस खबर की तस्दीक हो रही है कि 26 तारीख को उनकी मुलाकात तय पा गई है। अब 26 तारीख को पीडीएम का अपना भी इजलास है, 26 तारीख को उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी मिलना है। मिलने के बाद फिर 27 तारीख को आपको अदालत के रूबरू बताना है। अब एक बात बहुत सीधी है कि अगर तो ये रास्ता निकाल लेते हैं तो अदालत कह रही है कि हम भी कोई आपके लिए रास्ता निकाल लेंगे। अगर ये रास्ता नहीं निकालते तो फिर अदालत को कोई ना कोई रास्ता निकालना है, और अदालत कह चुकी है कि 14 मई का हुक्मनामा अपनी जगह पे मौजूद है। अब अगले नंबर के ऊपर हुकूमत ने जो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल है वो बुनियादी तौर पे चीफ जस्टिस के काम में रखना डालने वाली बात है। लेकिन मैंने जब उसके ऊपर थोड़ी रिसर्च की है, थोड़ी चीजें निकाली हैं, तो मेरे ख्याल से हुकूमत के हाथ में कुछ नहीं आएगा। 184(3) अपनी जगह के ऊपर है, लेकिन चूंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर इस वक्त 15 जजेस हैं, 15 में से 8 ये फैसला दे चुके हैं कि इस फैसले के ऊपर इस कानून के ऊपर अमल दरामद नहीं होगा। गो के गजट नोटिफिकेशन रात को हो गया, ये बात दुरुस्त है कि सदर के बाद पार्लियामेंट के बाद गजट नोटिफिकेशन, लेकिन 8 रुकनी बेंच ये कर चुका है। तो 8 रुकनी बेंच का फैसला तब्दील करने के लिए आपको 9 जजेस चाहिए,
اور سپریم کورٹ کے اندر 17 ججز کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ جو 2 سیٹیں خالی ہیں ان 2 سیٹوں کے اوپر آپ کو ججز کی اپوائنٹمنٹس کرنی ہے. اگر آپ وہ اپوائنٹمنٹ نہیں کرتے تب تک 15 میں سے 8 ججز کی میجورٹی ہے, تو 8 کا فیصلہ 9 ججز تبدیل کر سکتے ہیں, 7 ججز تبدیل نہیں کر سکتے. تو حکومت کی یہ خواہش پوری نہیں ہوگی. تو ابھی جسٹس بندیال کا جو قلعہ ہے وہ بڑا مضبوط ہے اور جسٹس بندیال ڈٹ کے اس حوالے سے فیصلے کرتے ہوئے ہمیں نظر آئیں گے. اچھا, اب یہ میں نے آپ کو خبر دے دی ملاقاتوں والی کہ ان کے درمیان سب کچھ ہو گیا ہے اور یہ چیزیں آگے بڑھ رہی ہیں. دوسری جانب جو مرضی کہتے ہیں, عمران خان نے زمان پارک کے اندر میلہ تو لگایا ہوا ہے اور رات کو انہوں نے وہاں پہ ایک فیسٹیول ٹائپ تھا جس کو آپ یہ کہہ لیجئے خواتین کے لیے چوڑیوں کا اور اس قسم کی چیزیں, وہاں پہ ایک پورا فیسٹیول رکھا گیا تھا. تو عمران خان نے وہاں پہ اپنے کارکنوں کا شکریہ ادا کیا, اور شکریہ کیا ادا کیا کہ انہوں نے مجھے جیل نہیں جانے دیا اور انہوں نے کہا جی آپ نے بڑا ڈٹ کے رینجرز اور پولیس کا مقابلہ کیا ہے. ظاہر ہے یہ ایک پاکستان کے اندر ایک نئی مثال ہے. جیسے مظہر عباس صاحب کہہ رہے تھے کہ ماضی میں کم ایسا ہوا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کسی شخص کو نکالا ہو اور اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے خلاف عوام اس کو لے کے آئے. تو عمران خان وہ تاریخ رقم کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اب جنرل باجوہ کے حوالے سے جو کلپس ہیں جس کے اندر حامد میر کا کلپ ایک سرکولیٹ کر رہا ہے اور بہت ساری چیزیں ہیں وہ وقت کے ساتھ کھلیں گی. لیکن جب آپ عہدے کے اوپر منصب کے اوپر ہوتے ہیں نا تو پھر آپ کے پاس اختیار آپ کا نہیں ہوتا, اس عہدے کا ہوتا ہے جو آپ اپنے حق میں استعمال کرتے ہیں. اب جنرل باجوہ کے اس ملک میں کوئی نام لیوا میں نظر نہیں آ رہا, ان کو ہر کوئی کرٹیسائز کر رہا ہے, پی ٹی آئی کر رہی ہے, پی ایم ایل این کر رہی ہے, ہر کوئی کر رہا ہے. جنرل باجوہ کو کیا ملا سوائے رسوائی کے, سوائے اس کے کہ آج کوئی یہ کہنے کو تیار نہیں ہوگا کہ میرا جنرل باجوہ سے کوئی تعلق ہے. اس لیول کے اوپر چلے گئے. اب عمران خان نے کیا بتایا, عمران خان یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ روک نہیں فی الحال پا رہے اور ایک چھوٹا سا مافیا ہے وہ آخری کوشش کر رہا ہے. اور اس کی کوشش کیا ہے, وہ یہ چاہتا ہے کہ کسی طریقے سے اب اس معاملے کو کنٹرول کر لیا جائے. لیکن ظاہر ہے جب عوام کسی کے ساتھ کھڑے ہو جائے تو پھر آپ کسی کو روک نہیں سکتے. آپ اندازہ اس بات سے کر لیجئے کہ یہ سیٹ اپ لگانا چاہتے ہیں لیکن سیٹ اپ چلے گا کیسے. مثال کے طور کے اوپر بی بی سی نے آج ایک مضمون لکھا کہ آئینی مدت کے خاتمے کے بعد پنجاب خیبر پختونخوا میں نگران حکومتوں کا مستقبل کیا ہوگا. نگران حکومتوں کے متعلق کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے. سپریم کورٹ نے اس دن سوال ضرور اٹھایا تھا کہ نگران حکومتوں کے اوپر بھی سوال اٹھتا ہے کہ 90 روز سے وہ ایکسٹینڈ کیسے ہوں گی, کیا آٹومیٹکلی ہو جائیں گی یا پھر عدالت اس کو ایکسٹینڈ کرے گی یا پھر کوئی نیاز مشاورت ہوگی, الیکشن کمیشن کرے گا, کوئی تو بات اس کے اندر ہوگی. بی بی سی نے لکھا کہ پاکستان کے آئین میں اس بات کا ذکر نہیں کیا گیا کہ اگر کوئی نگران حکومت مقررہ مدت میں انتخابات کا انعقاد کروانے میں ناکام رہے تو ایسی نگران حکومت کی میعاد میں اضافے کا کیا قانونی جواز ہوگا, جبکہ کوئی ایسی عدالتی نظیر نہیں ہے جس میں اس حوالے سے کوئی ڈائریکشن موجود ہو. تو ایسے میں پنجاب اور خیبر پختونخوا کی نگران حکومتوں کا مستقبل کیا ہو سکتا ہے. یعنی وہاں پہ عدالت کے نظیر کا مطلب یہ ہے کہ پریسیڈنٹ عدالت کا کوئی فیصلہ موجود ہے جسے میں اس میں تھوڑی کلیئرٹی ملے, اس کے بعد کوئی قانون موجود نہیں ہے, آئین اس کے اوپر خاموش ہے. تو اس کا فیصلہ بھارت سپریم کورٹ نے کرنا ہے. لیکن اب جس طرح سے ان دونوں کے درمیان اگر مذاکرات ہو رہے ہیں اور یہ بات چیت کی طرف جا رہے ہیں, اللہ کرے کہ یہ الیکشن چاہے ایک دن ہی پورے ملک کے اندر کروانے ہیں, الیکشن کے اوپر ہو سکے. کیونکہ دیکھیں پاکستان کے, میں نے آپ کو جس طرح رات کو بتایا کہ آج عید کا مبارک دن, آپ اپنے آس پاس دیکھ لیجئے کہ آپ کو عید کی وہ رنگینی نظر نہیں آ رہی. اور جس طرح ہم نے کراچی والوں کو دیکھا, وہاں پہ تاجران کہہ رہے ہیں جی لوگوں نے خریداری بہت کم کی ہے, اس کو چھوڑ دیتے ہیں. آپ وہ ایک چیز اٹھا لیں, گاڑیوں کی فروخت کم ہو گئی ہے, بازاروں کے اندر چیزوں, یہ سب کیا ہے, یہ سب یہ ہے کہ ہماری اکانومی نہیں چل پا رہی. جس طرح ثالثی کرنے والے سراج الحق صاحب فرما رہے تھے کہ جناب یہ بات طے شدہ ہے, حکومت نے نہیں چلنا, یہ حکومت چلتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی. اس مسئلے کا ایک ہی حل ہے کہ آپ الیکشن کروائیں. اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ الیکشن یا الیکشن نہ کروانا مسئلے کا حل, تو یہ بھی ہمیں دکھائی نہیں دے رہا. اب بات صرف یہ ہے کہ آپ نے 100 جوتے بھی کھانے ہیں, 100 پیاز بھی کھانے ہیں. جتنی جلدی آپ اس کے اوپر کنسنسس کر لیں گے یہ آسان ہے. دیکھیں عمران خان کا کیا لاس ہے, عمران خان پاپولیرٹی گین کر رہے ہیں, باہر بیٹھے ہوئے, جواب نقصان کون کرے, نقصان تو وہ کریں جو حکومت کے اندر. تو الیکشن جلدی سے جلدی کروانا ان کے مفاد میں, ورنہ جو کوئی ووٹ پڑنا بھی ہے وہ بھی نکل جائے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.